बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं राना अलमास, टिकट होल्डर PTI PP 183 आपसे मुखातिब हूँ। मैं अपनी बात शुरू करने से पहले आपके सामने अल्लामा साहब के अशार में से कुछ अल्फाज रखूँगा कि मुझको खबर नहीं थी आया हूँ मैं कहाँ से, मुझको खबर नहीं थी आया हूँ मैं कहाँ से, माँ बाप इस ज़मीं पर लाए आसमां से, पहुँचा दिया फलक तक उस्ताद ने यहाँ से, पहुँचा दिया फलक तक उस्ताद ने यहाँ से, वाकिफ ना था ज़रा भी इतने बड़े जहां से। दोस्तों, उस्ताद एक मुआशरे का ऐसा सतून है कि जिसके बगैर मुआशरे की तकमील नहीं हो सकती। उस्ताद मुआशरे का वो एक हुस्न है कि जो ना हो तो फिर मुआशरा हैवानों जैसा हो जाता है। मैं जब एलिमेंट्री स्कूल में था, जब मैं हाई स्कूल पत्तों से तालीम हासिल कर रहा था, जब मैं डिग्री कॉलेज से तालीम हासिल कर रहा था, मैं बड़े फख्र से कहता हूँ कि मैं सरकारी इदारों में पढ़ा हूँ। तो तब भी जब कभी उस्ताद के बारे में बात आई तो मेरे अल्फाज सबसे पहले उस्ताद के हक में थे। हमारे दौरे हुकूमत के अंदर इसातिज़ा का कोई एहतजाज था, इस तरह को मामला उठा तो मैं इसातिज़ा के साथ जाके खड़ा हुआ था कि मैं इनके मौक़िफ़ के साथ हूँ। मैं एक कारकुन हूँ, एक काम घराने से मेरा ताल्लुक़ है। और PP 183 जो मेरा हल्का है, मैं आपको थोड़ा सा बताता चलूँ कि वहाँ पर 80% जगह पर इंटरनेट के और 40 to 60% जगह के ऊपर आपको मोबाइल के सिग्नल नहीं मिलेंगे, आप वहाँ पर बात नहीं कर सकते। आज 2024 के अंदर जहाँ पर इंटरनेट और मोबाइल के सिग्नलों से महरूम रखकर, लाहौर से 80 किलोमीटर के ऊपर है वो एरिया, और टोटल विलेजेस का एरिया PP 183 का ये वो एरिया है जहाँ पर हम 3 मुखालिफ इलेक्शन लड़ रहे थे। तो हमारे जो तीसरे फरीक थे उन्होंने मोहतरम जनाब एजुकेटेड और एजुकेशन मिनिस्टर पंजाब के ऊपर इल्ज़ाम भी लगाया था कि उन्होंने अपनी ज़िला चेयरमैनी के अंदर 7 करोड़ रुपए के मसीही बरादरान को केस मारे। अल्लाह करे कि उन तक पहुँचे हों क्रिसमस के त्यौहार पे, और हमने सिर्फ 20-40 केक हर दफ़ा खुशी के मुताबिक देते हैं। उनका पता चलता है कि कुछ हुआ दूसरी तरफ आपके सामने है। हमारे मोहतरम मिनिस्टर साहब ने टीचर्स को जिस तरह से टॉर्चर किया है, टीचर्स के साथ जो रैश लैंग्वेज यूज की है, क्योंकि उस्ताद एक अदब का नाम है। अब मैं आपको बताऊं कि मुआशरे के अंदर इल्म जो है ना, जो बाहर की डिग्रियां हैं, जो इल्म है, इल्म तो इब्लीस के पास भी बहुत था, लेकिन इंसान के इल्म का फ़ायदा तब होता है जब इंसान के अंदर अदब आ जाए। इंसान की ज़िंदगी कामयाब तब होती है जब इंसान के अंदर ज़िंदगी के अंदर कुछ ऐसी चीज़ें आ जाएं कि आपके अंदर अदब आ जाए। आप इसातिज़ा इकराम से बात करें, इसातिज़ा मोहतरम या मोहतरमाएँ जो हमारी माएँ बहनें जो सड़कों के ऊपर एहतजाज कर रही हैं, इनके साथ हमें बड़े अदब के साथ बात करनी चाहिए। गवर्नमेंट पॉलिसीज होती हैं, टेस्ट भी होता है, और ये सारे बेचारे लोग मेरा ख्याल है PPSC और पता नहीं कौन कौन से टेस्ट दे के पास होके आकर बैठे हैं, और आप सिर्फ एक निकालने के बहाने के स्कूलों को आपने जिस तरह फरमाते हैं कि हमने उनको प्राइवेटाइजेशन नहीं की, आपने स्कूलों को प्राइवेटाइजेशन नहीं की, लेकिन स्कूलों को प्राइवेट हाथों के अंदर दे दिया। और बजाय कि आप कुछ ऐसा काम करें, निसाब के ऊपर करें, दूसरी चीज़ों के ऊपर करें, आप इसातिज़ा को डरा धमका रहे हैं। आप उनके ऊपर जो है कि टेस्ट दें, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, इस तरह हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा, वैसे हो जाएगा। और भाई ये 4.5 लाख की टीम है, 4.5 से 6 लाख तकरीबन ये लोग हैं। ये मुआशरे के वो लोग हैं जिनकी वजह से आप इस वक्त पंजाब के सूबे के अगर वज़ीर आला है तो वो सूबे का जो वज़ीर तालीम है या दूसरे वज़रा हैं, वो उस्ताद की वजह से। और जिस तरह 45 और 47 का इलेक्शन हुआ
آپ مجھے بتائیں جہاں پر سگنل نہیں تھے ہمیں وہاں سے کاغذات نہ ملنے دیے گئے، اور اس کے بعد جتنے عملہ بیٹھا ہوا تھا الیکشن کرانے والا وہ ایک مخصوص جماعت کے عہدیداروں کی فوج وہاں پر بیٹھی ہوئی اور اس کے اندر الیکشن کروایا گیا۔ اور آپ سمجھتے ہیں کہ جس طرح آپ ساری زندگی اپنے پنڈ میں بیٹھ کر اپنے علاقے کے لوگوں کو آپ نے ڈرا دھمکا کے کام دیا ہے، آپ پنجاب کو بھی ڈرا دھمکا لیں گے؟ بھائی یہاں پہ ٹیچر ہیں، یہ پڑھے لکھے لوگ ہیں، پڑھا لکھا طبقہ ہے، یہ کبھی نہیں جھکنے والا۔ آپ اپنی پالیسیز کو کریں، طریقہ کار کو کریں، اپنے حساب سے لیں، سارا کچھ ہو جائے گا۔ لیکن یہ جو مجھے مجبوراً بولنا پڑا ہے کہ جو جس قسم کی ان کو دھمکیاں اساتذہ کو دی گئی اور ایک مخصوص ٹیم سے آپ اساتذہ اکرام کے جو ہے کہ ادب اور ان کے معاشرے کے اندر جو وفا ہے، جو عزت ہے، اس کو آپ جس طرح تماشا کرنا چاہ رہے ہیں وہ آپ نہ کریں۔ میں اساتذہ کے ساتھ کھڑا ہوں، میں اساتذہ کے ساتھ جدھر اساتذہ مجھے کہیں گے، عدالتوں کے اندر بھی، باہر بھی، روڈ کے اوپر جدھر کہیں گے، میں اساتذہ کے ساتھ اپنی پرسنل کیپیسٹی کے اندر میں اساتذہ کے ساتھ اساتذہ کی ناموس کے لیے کھڑا ہوں۔ اور میرے دل کے اندر بڑا دکھ ہوا، میں پتوں کی فاتحہ پہ تھا ویکینڈ پہ لاسٹ، تو وہاں پر جب میں گیا تو ہماری مائیں بہنیں جو اساتذہ ہے، جن سے پڑھے ہوئے لوگ آج مختلف ایوانوں کے اندر مختلف جگہ پہ آفیسر ہیں، وہ وہاں پر کھڑی احتجاج کر رہے ہیں۔ جب آپ کسی کو بھرتی کرتے ہیں تب آپ کا ایک پورا کرائٹیریا ہوتا ہے، وہ بیچارے اس کو بھگت کے آتے ہیں آگے آپ اپنا سسٹم ٹھیک کریں، آپ اپنے فنڈز ٹھیک کریں، آپ اپنے اسکولوں کو ٹھیک کریں، اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ اس میں سے کچھ پرسنٹ مافیاز ہیں یا کچھ پرسنٹ لوگ ایسے خراب ہیں تو آپ ان کو نکال لیں۔ یہ اتنا بڑا تماشا پورے لوگوں کے ساتھ کرنے کا کیا فائدہ ہے؟ میرا صرف یہ ہے کہ میں آج اس بات پہ مخاطب ہوں کہ شاعر نے کچھ اور بھی کہا تھا کہ یہ غم کھاتا چلا جاتا ہے، مجھ کو اس خوف سے فرصت نہیں ملتی کہ برکتیں نہ اٹھ جائیں وہاں سے جہاں استاد کو عزت نہیں ملتی۔ میرا صرف موقف آپ سمجھ گئے ہوں گے، پنجاب کے طلباء بھی سمجھ گئے ہوں گے، ہمارے اسٹوڈنٹس بھی سمجھ گئے ہوں گے۔ میں نے اسٹوڈنٹس پالیٹکس کی ہے اور میں نے اپنی اسٹوڈنٹس پالیٹکس کے اندر اساتذہ کی ناموس کے لیے میں ہر حد تک گیا ہوں۔ جو ناسور ہوتے ہیں کسی بھی جگہ پر وہ بالکل ہوتے ہیں، ان کو آپ پن پوائنٹ کریں، ان کو نکالیں، ان کا کچھ کریں، لیکن آپ اس طرح پورے پنجاب کے ہائی اسکولوں کے، ایلیمنٹری اسکولوں کے، پرائمری اسکولوں کے اساتذہ کو گندا کریں اور گندا کر کے ان کو کہیں بھی آپ کو یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے۔ بھائی کیسے کر لیں گے؟ آپ سے پہلے بھی بہت لوگ آئے ہیں، اس سسٹم کو، ان چیزوں کو، ان کو ڈرا دھمکا کر آپ کچھ نہیں کر سکتے، اور ہم اساتذہ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ میں پھر کہہ رہا ہوں، ہماری پوری یوتھ کھڑی ہوئی ہے، ہمارے تمام نوجوان جو ہیں وہ اساتذہ کی عزت کے لیے ہم سارے سٹینڈ کریں گے، اور کسی بھی استاد کو کوئی ایشو ہوگا ہم اس کے ساتھ بھی کھڑے ہوں گے۔ بہت شکریہ، والسلام۔